د لوی اختر ایرکون کمپنی ده دوبۍ کې 2018 8 میاشت 21 تاریخ ایرکون کمپنی ده په شارجه ده خمریه دوبۍ ये रखो बंधु अपने लिए रखो, ये आप लोग कभी देखा नहीं, उठा के लेके जाओ। नहीं किधर रखना है? मौलाना सर देना दे कट कर ले आराम से मुश्किल नहीं है। ये और पानी टाने ना